अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये हमारी आयत नंबर 23 है, लेकिन हम यहाँ से समझाना चाहेंगे तर्जुमे को। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए लोगो इबादत करो तुम अपने रब की जिसने तुमको पैदा किया और उनको जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम बच जाओ। जिसने बनाया तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछोना और आसमान को छत। कौन कर सकता है ये काम? सिर्फ अल्लाह ही कर सकता है और किसी के बस की नहीं है। ज़मीन को किस तरीके से बनाया कि उसके अंदर हर चीज़ की हमारे लिए सहूलियत रख दी, खाने की, पीने की। और आसमान को कैसे बनाया, उसमें हमारे लिए रोशनी निकाली, धूप निकाली, उसमें धूप से हमें विटामिन डी मिलता है। तारे निकाले, रात को आराम के लिए बना दिया, अंधेरा कर दिया, चांद बनाया। तो ये कोई कर सकता है या किसी ने बनाई है आज तक? जब तक से दुनिया बनी है उसका मुकाबला तो करने के लिए बहुत लोग आए, लेकिन उस जैसी एक ने भी कोई चीज़ नहीं बनाई। ना ज़मीन बनाई, ना आसमान बनाए, ना तारे बनाए, ना आसमान जैसी कोई छत बनाई। और नाजिल किया उसने आसमान से पानी। क्या कोई बरसा सकता है पानी? ये सब इसलिए मैं बता रही हूँ ताकि आप ऊपर से गौर करते हुए आए कि क्या कोई कर सकता है ये काम? नहीं कर सकता। और नाजिल किया आसमान से पानी, फिर निकाले उससे समरात, समर कहते हैं ना फलों को, फल, रिस्कन खाने के लिए, रिस्क के तौर पर तुम्हारे लिए। फिर न तुम बनाओ अल्लाह के साथ किसी को शरीक, व अंतुम तालमून, और तुम खूब जानते हो। ये क्यों बनाया कि ना बनाओ तुम अल्लाह के साथ किसी को शरीक? ये आयत गौर करने की है कि देखिए, आप कोई भी मज़हब का हो, कैसा भी हो, कोई डॉक्टर को मैंने अक्सर देखा है कि वो किसी भी मज़हब के होते हैं, और जब कोई बहुत ऐसी बीमारी में, शदीद बीमारी कोई मुब्तला हो और वो दूर ना होने वाली हो, तो कोई भी हो, सबसे कैसे कहते हैं वो ऊपर को, आसमान की तरफ को मुंह करके कहते हैं, हाथ करते हैं कि ऊपर वाले से करो, दुआ मांगो, और हमारा काम तो करने का है, सिर्फ ऊपर वाला करेगा। किसी भी ऐसे कोई काम होता है जो हल ना होने वाला हो, तो हर आदमी उसको ऊपर की तरफ हाथ करके कह देता है कि वो ही करने वाला है। ये मुझे आयत सुनाने की क्यों ज़रूरत पड़ी? क्योंकि जो पढ़ने वाले हैं वो कह रहे हैं कि ऐसा लगता है कि कुरान जो हम पढ़ रहे हैं वो कभी कभी ऐसा लगता है कि जैसे कोई बात कहीं की आई हो, कभी कोई की कहीं की बात आई हो। ऐसा नहीं है। कुरान सब पूरा एक साथ एक लफ्ज़ में, और वो बहुत खूबसूरती के साथ वो उतारी हुई किताब है, लिखी हुई अल्लाह की किताब है, और जिब्राइल अमीन उसके लाने वाले हैं। बहुत खूबसूरती के साथ ये किताब है। हमारी समझ में ना आए तो ये हमारी आँखों का धोखा है, हमारे दिमाग का धोखा है। सब बातें समझ जाते हैं, लेकिन कुरान समझने के लिए कहते हैं कि भाई ये तुम्हारे समझने की चीज़ नहीं है, इसको मत समझो। क्या डाल रखा है? ये शैतान ने एक धोखे की बात डाल रखी। अरे ये ज़बान ही तो है जैसे और ज़बान है। किसने धोखे में डाला? ये शैतान ने हमें धोखे में डाला। औरतें कुरान नहीं पढ़ सकती, औरतें कुरान पढ़ेंगी तो वो गलत सलत उसका तर्जुमा निकालेंगी। जो चीज़ साफ़ सुथरी है, सामने है, उसका गलत बात क्यों निकाली जाए? अगर हम किसी से कोई बात कह रहे हैं, वो हमारी, अब मैं आपको इतनी बात बता रही हूँ, यहाँ तक कौन सी बात ऐसी है जो आपकी ना समझ में आई हो है? और यह कौन सी ऐसी बात है जो ना है? सिर्फ हमें समझने वाला होना चाहिए। और पहले मैंने 3 सिफात बताई थी। पहली सिफात मोमिनों की थी, उलाइका हुमुल मुफलिहून, और यही लोग फुला पाने वाले हैं, ये बता दिया गया, उन पे मोहर लग गई थी। फिर काफिरों की शुरू हो गई थी। फिर अब तक जो आयतें चली हैं वो सारी आयतें मुनाफिकों की चली है। मुनाफिक कौन होते हैं? जो मोमिनों के पास जाते हैं, मोमिनों की सी बात कहते हैं, और जो काफिरों के पास जाते हैं तो काफिरों की सी बात कहते हैं। तो अब कोई भी हो, अल्लाह ताला ने यहाँ पर उनकी सिफात बताने के बाद और यहाँ पर कह दिया ये सारी बातें, और फिर उसने अपनी बता भी दी। क्या कोई है ऐसा जो तुम्हारे लिए ये सब काम कर सकता है? नहीं कर सकता। फिर तुम अल्लाह के सामने मुकाबले में बना लो कोई शरीक, व अंतुम तालमून, और तुम खूब अच्छी तरह जानते हो कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं कर सकते। व इन कुन तुम, और फिर बता रहा है अल्लाह ताला तुम्हें, और अगर हो तुम किसी शक में, फी में रईबिम, रईब कहते हैं शक को, जैसे आपने पहले अलिफ लाम मीम में भी पढ़ा था, ला रईब फी, तो फिर आया ये रईब। ये ऐसे ही बार बार ये लफ्ज़ आते रहते हैं। वाव भी बार बार आ रहा है, वाव और इन। अगर कुन हो, कुन तो कुन कहना, कुन फया कुन,
ایک کن فیکن کا ایک پاکستانی سنگر بھی ہیں، غور کرو ذرا، یاد کرو، میں اس لیے یہ بتا رہی ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں بیٹھتی چلی جائیں ساری باتیں۔ انہوں نے اس سنگر نے پاکستان کے بہت خوبصورت ایک نعت پڑھی تھی، وہ میں نے سنی تھی۔ تو اور اگر تم ہو کسی شک میں، مما اس میں جو نزلنا ہم نے نازل کیا، نزلنا نازل، نون زال نون، یہ رہا نازل۔ نازل کہتے ہیں اوپر سے کوئی چیز نیچے اتاری جائے، کوئی چیز تو کون اتار سکتا ہے اوپر سے؟ اللہ۔ اور نہ ہم نے، کس نے نازل کیا؟ اللہ نے۔ اور اگر ہو تم کسی شک میں، اس میں جو نازل کیا ہم نے علی پر، عبدنا اپنے بندے پر۔ کون ہے اپنا بندہ؟ یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جو بہت زیادہ عبادت گزار تھے، کوئی اللہ نے ان کے اندر کوئی کمی ایسی نہیں رکھی جو ان کے اندر ہو، وہ ہر عیب سے پاک تھے۔ علی عبدنا اپنے بندے پر، فاتو پس تم لے آؤ، بصورتن کوئی صورت، یہ کوئی کیوں آ گیا؟ یہ تاد و زین کی وجہ سے آگیا، کوئی صورت، من مثلی ہی، اس جیسی ہی، اس جیسی، یہ رہا اس جیسی، ودعو اور بلا لاؤ، یہ دعوت سے دیکھو نکلا، دال عین واو، دعوت، واو اور دعوت کہتے ہیں نا، دعوت بھی تو کیا ہے، دعوت دیاؤ، آج اجتماع ہے، وہاں فلاں جگہ دعوت ہے، دین کی دعوت دی جا رہی ہے، جیسے میں آپ کو قرآن کی دعوت دے رہی ہوں۔ تو ودعو اور بلا لاؤ، تم یا اپنے، کم کے معنی تم کے بھی آتا ہے، یہاں آئے گا اپنے حمایتیوں کو، یعنی اپنے سپورٹر کو، کم کے معنی اپنے کے ہیں، اور کہیں تم کے بھی آتا ہے، تو پریشان نہ ہو، جیسا سینٹینس بنتا ہے وہ آپ کو بتا دیا جاتا ہے، بس آپ میرے ساتھ پڑھتے چلے جائیں۔ بلا لاؤ اپنے سپورٹر کو، حمایتیوں کو، من دون اللہ اللہ کے سوا، دون اللہ اللہ کے سوا یا اللہ کے مقابلے میں، ان اگر، دیکھو ان یہاں پہ بھی آ گیا، پھر یہاں پہ بھی آ گیا، کن ہو تم، اگر تم ہو صادقین سچے، صادق نام بھی سنا ہے نا کسی کا، اس کا نام صادق ہے، صادق کو بلا لو، تو صادقین کون ہے؟ سچے، اگر تم ہو سچے، یعنی اگر تم اپنی بات میں ہو تو تم ایسے ہی کوئی صورت لے آؤ، کوئی ایسی لے۔ یہ کیوں کہی گئی صورت کے بارے میں؟ یہ اس لیے کہا گیا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کہتے تھے منافقین کہ یہ صورت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے گھڑ کر لائے ہیں، یہ ان کی اپنی بنائی ہوئی ہے، یہ اللہ کی طرف سے کتاب نہیں ہے۔ تو ایسے ہی کوئی ایسی اب تک، کہا تو سب نے، لیکن ایسی کوئی بھی اب تک کتاب، قرآن کے علاوہ کوئی ایسی اب تک کتاب نہیں اتری جو اس جیسی ہو، کیونکہ وہ تو بہت زیادہ عربی کے ماہر تھے، سب کچھ تھے، زبان میں بہت زیادہ، زبان بہت ان کی شاعری کی تھی، سب کچھ تھا، لیکن وہ اس کا بھی شاعر کہتے تھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو، کبھی وہ آپ کو کچھ اور لقب دیا کرتے تھے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بات اس لیے اتاری ہے کہ وہ تم اگر اس طرح کے ہو تو کر لو، کوئی صورت لیا ہو اگر تمہارے بس کی بات ہو، لیکن ان کے بس کی بات تھی نہیں، تو یہاں اس لیے یہ بات کہی گئی کہ کوئی صورت لے آؤ اس جیسی اگر تم سچے ہو، اور تم بلا لاؤ اپنے حمایتیوں کو، لیکن ایسا وہ نہیں کر سکے اور نہ کر سکے گا کوئی قیامت تک بھی۔ یہ ایک واحد کتاب ایسی ہے جس میں قرآن میں پورا کا پورا قانون ہے، تمہاری زندگی جینے کا سلیقہ ہے، نماز پڑھنے کا طریقہ ہے، وہ نمازوں کے وقت کی پہچان بتا دی گئی، سارے کے سارے انسان کے لینے دینے کے حقوق بتا دیے گئے۔ تو یہ قرآن واحد کتاب ایسی ہے اور قیامت تک یہی کتاب رہے گی۔ اللہ آپ کو اور مجھے اس پر عمل کرنے والا بنائے اور محنت کرنے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔